पानी मांगने पे मुझे गिरफ्तार कर दिया। मैंने अपनी आखिरी सांसों तक अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खुलाफा में खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, कल का ये पूरा एपिसोड जो हमने अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देखा और कराची के शहरियों ने कराची की सड़कों पर देखा, पाकिस्तान ज़मीन पार्टी का मिलियन मार्च, उस पर भी खैर अभी बात होगी क्योंकि उस पर भी आरा आने लग गई मुख्तलिफ किस्म की जनाब कि आया ये मिलियन मार्च था भी या नहीं। लेकिन चूंकि इसको नाम मिलियन मार्च का दिया गया, हम यही इस्तेलाह इसके लिए इस्तेमाल करेंगे। PSP का मिलियन मार्च अपने रूट पर रवा दवा था, अपने मुतालबात के हक में नारे लगाए जा रहे थे। रेड जोन में दाखिला हुआ और मुस्तफा कमाल साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। इस पर भी मुख्तलिफ आराप, मुख्तलिफ सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी से आने लगी कि क्या ये गिरफ्तारी, क्या टॉर्चर का इस्तेमाल, क्या बैटन चार्ज यानी लाठी चार्ज ये सही इक़दाम था सिंध गवर्नमेंट और सिंध पुलिस का, या फिर मुस्तफा कमाल साहब और उनकी पार्टी को खुद ही एहतियात बरतना चाहिए थी कि जनाब ये लाल लकीर है, ये रेड जोन है, इसमें दाखिले पर पाबंदी है, तो ख्वाह मुस्तफा कमाल साहब खुद ही क्यों ना हो, कोई और भी क्यों ना होता, उसके साथ ऐसा ही सुलूक होता। ये भी इसके साथ साथ आज हम ये भी डिस्कस करेंगे कि 2013 तक नाज़रीन MKM हो, पाकिस्तान ज़मीन पार्टी हो या फिर खुद सिंध गवर्नमेंट हो, ये किसी न किसी तरह से इक़्तिदार में भी रहे और कराची के एक बड़े हिस्से के स्टेक होल्डर्स भी रहे। तो आज जब ये एहतजाज कर रहे हैं, आज जब ये कराची की हुकूक की बात कर रहे हैं, तो तब कहाँ थे जनाब कि जब खुद इक़्तिदार का हुमा इनके सर बैठा हुआ था, इख्तियारात इनके पास थे, इनके एक जुम्बिश कलम से कई मामला ठीक हो सकते थे, तब ये अहबाब कहाँ थे। हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज़ में जनाब डॉक्टर रमेश कुमार साहब ने, PMLN से ताल्लुक है, इलेक्टेड मेंबर हैं आप पार्लियामेंट के, सर बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जनाब साबिर बलोच साहब ने ज्वाइन किया है, सर आपका भी बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। और हमें पाकिस्तान ज़मीन पार्टी से जनाब इफ्तिखार रंधावा साहब ने ज्वाइन किया। रंधावा साहब थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। और थोड़ी देर में हमें जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब ज्वाइन करेंगे, कर चुके हैं ज्वाइन, ठीक है जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम सर। रंधावा साहब, सर मैं आपका चूँकि शो था, अब उस पर मुख्तलिफ आरा हैं। सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म जो किया जा रहा है सर आपके उस मार्च पे, वो ये है कि कमोबेश 100, 150 या 200 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया जब आप रेड जोन की तरफ बढ़ रहे थे। तो सर ये कहा जा रहा है कि मिलियन मार्च के बाकी 9,99,900 लोग वो कहाँ थे और उन्होंने क्यों नहीं अपनी पेशकदमी को जारी रखा? रंधावा साहब। मैं आपने जितनी बातें की हैं अपने इंट्रो में भी जी, मैं ये समझता हूँ कि उसमें ही सब कुछ मौजूद था। बात ये है कि हम कुछ भी कहते रहे, मैं कहता हूँ वो लाखों लोग नहीं थे, वो 10 लोग थे। वो जितने लोग भी थे उसको पाकिस्तान का मीडिया सारा दिन उस टाइम पूरे में दिखाता रहा है कि वो कितने लोग थे। वो मिलियन का भी मिलियन मार्च था। ऐसा नज़ारा कराची की तारीख, पाकिस्तान की तारीख ने पहले कभी नहीं देखा। जो कल जितने लोग कराची के लोग सड़कों पर निकले हुए थे सर, जब बेनज़ीर भुट्टो आई थी बताना चाह रहा हूँ, तब भी देखा पहले गया था तो ये कि हम, अच्छा प्लीज नहीं मैं ये कहता हूँ कि मैं आपकी बात बता रहा हूँ, हम 10 लोग थे। मसला ये कि हम मांगने क्या आए थे, मांग क्या रहे थे, पानी मांग रहे थे। मतलब ये कि हम कोई अपने लिए कोई पेट्रोल पंप मांग रहे थे, अपना कोई कर्जा माफ करवा रहे थे, अपने लिए कोई पासपोर्ट बनवा रहे थे, अपने भाइयों के लिए कोई ट्रांसफर पोस्टिंग मांग रहे थे। मांग क्या रहे थे हम कराची के लोगों के लिए पानी मांग रहे थे, उनके लिए सेहत सफाई का निजाम मांग रहे थे, उनके लिए म्यारी मेरी बात सुनिए, मुझे प्लीज आपने जितनी बात की मुझे उसका जवाब दे। लेकिन मुझे जवाब देने दे, मैं बताता हूं चश्मा कहां से फूटना था। चश्मा क्या जो जिन लोगों को वोट दिए थे अवाम वहां जाएगी अपने हक के लिए, या अब्दस्तार एदी के सेंटर जाएगी, या शिपा के सेंटर जाएगी मांगने के लिए? दूसरी बात कि रेड जोन से 4 किलोमीटर दूर थे, यानी जिस जगह हम लोग बैठे थे वहीं बैठे थे। अभी तो हमने उन मॉब को, लोगों को खड़े होने को कहा था कि खड़े हों, मार्च करना है आगे की तरफ। अभी तो वहां खड़े हुए थे 4.5 किलोमीटर दूर, और अभी लोग खड़े हुए तो हुक्मरानों की टांगे कांपने लग गई। अगर वो 150, 200, 400 लोग थे तो शैलिंग की क्या जरूरत थी मेरे भाई, कहने की क्या जरूरत थी? इनको चंद हजार लोग तो आपने पिछले दिनों में देखा कि चंद हजार लोग तो आए रोज वहां पर पहुंचे हुए थे।
میں اسی شکایت کو رنداز صاحب آپ کی شکایت کو پیپلز پارٹی چونکہ بڑی سٹیک ہولڈر ہے جی سندھ کی سر یہ شکایت کی گئی اور سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا تھا ٹیلی ویژن پہ شکایت کی جا رہی تھی سندھ گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی ریزورٹڈ ٹو وائلنس ضرورت کیا تھی آخر پرامن مارچ پر لاٹھی چارج کرنے کی ابھی ریڈ زون میں داخل تو یہ نہیں ہوئے تھے تو سر ایک یہ شکایت تو ان کی ہے اپنی جگہ پر ہے کیا جواب دیں گے بلوچ صاحب دیکھیں علی بھائی بات یہ کہ دیکھو جب بھی سوسائٹی میں کوئی پرابلم ہو کوئی مسئلہ ہو یہ ہر ایک کا رائٹ ہے پولیٹیکل پارٹیز کا بھی حق ہے انڈیویجولی بھی ہر سٹیزن کا حق ہے کہ وہ اس پہ پروٹیسٹ کرے اس پہ بات کرے اقتدار اعلیٰ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کے ساتھ بات کرے اچھا ایک چیز اب آپ دیکھیں کہ یعنی یہ چیف منسٹر ہاؤس کی طرف آ رہے تھے ایک تو دوسری بات یہ ہے کہ چیف منسٹر صاحب وہ وزیر اعظم کے ساتھ چائنا کے ٹور پر ہیں بھئی آپ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں جا رہے ہیں آپ نے وزیر اعلیٰ سے ملنی ہے یا آپ نے دیواروں سے بات کرنی ہے کن سے آپ نے ڈیمانڈ کرنا ہے وہاں پہ یا اس کے اسٹاف سے آپ نے ڈیمانڈ کرنا ہے اچھا دوسری بات یہ کہ یہ جو لاٹھی چارج کی جو بات کر رہے ہیں یہ لاٹھی چارج تو ہمیشہ سے آج کی بات نہیں یہ تو پولیس اور سیاسی ورکروں اور سیاسی لیڈروں کا جو ہے نا یہ تو ایک چلتا ہی رہتا ہے یہ ہمارے دور میں بھی ہوا ہے ان کے دور میں بھی ہوا ہے ان کے دور میں اپنا ذرا جناب ان کو پوچھ لیں کہ یہ تو ایک ہلکا سا لاٹھی چارج آپ پہ ہوا ہے اور آپ کو تنبیہ کیا گیا کہ بھی کہ آپ ذرا یہ رستہ نہ پکڑیں اور دوسرا رستہ پکڑیں جو بھی کریں آپ کے زمانے میں تو آپ نے تو لوگوں کو تو لاٹھی چارج کیا گولیاں ماری آپ نے رستے بند کر دیے آپ نے سڑکیں بند کر دی ہیں آپ نے کسی کو باہر نکلنے نہیں دیا آپ نے تو پروٹیسٹرز کو گولیاں ماری 50-60 لوگوں کو آپ نے شہید کر دیا تو اس طرح نہیں کرتے اگر آپ نے جو یہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے دنیا کو پتہ ہے صاحب یہ آپ نے 12 مئی کا حوالہ دیا ہے 12 مئی کا حوالہ دیا سر آپ نے جی جناب وہ زمانے میں پوچھے نا ان کے تو سر آپ نے پکڑا 12 مہینے یعنی 12 تاریخیں ان لوگوں نے ایک 12 مہینے جی ایسے بہت جی میں کیا پوچھوں سر آپ وہی تو میں کہتا ہوں کہ دیکھو نا ان لوگوں نے ان کو نہیں وہ تو ٹھیک ہے دیٹس اے ڈفرنٹ ایشو اس پر اگر آپ چاہیں تو اس پر بھی ہم بحث کریں گے مسئلہ یہ ہے کہ دیکھو نا یہ ایک طریقہ ہوتا ہے ایک پولیٹیکل پروٹیسٹ کا ایک طریقہ ہوتا ہے ایک ذریعہ ہوتا ہے کرتا چلوں آپ کی بات بجا لیکن وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ طریقہ بھی ارشاد فرماتے جائیں صاحب کون سا طریقہ ہوتا ہے بے نظیر صاحبہ کون سا طریقہ اختیار کرتی رہی ہیں آپ لوگ کون سا طریقہ اختیار کر رہے ہیں کون سا طریقہ اختیار کرنا چاہیے یہ پرامن احتجاج تھا مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے بچے ساتھ تھے ہماری فیملی ساتھ تھی جب میں اپنی بہن بھائیوں کو اپنی بہن اپنے بیٹی اپنے بچے کو چھوٹے سے کو ساتھ لے کر آیا ہوں تو کیا میں یہ سوچ سکتا ہوں کہ میں کسی کی طرف گھور کے بھی دیکھوں گا ابھی تو میں نے کہا کہ ہم جہاں تھے ہم سے ہلے بھی نہیں ہیں اور بچے فیملیاں ہمارے ساتھ ہیں شرم نہیں آتی یار نہیں میری بالکل ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہے بھائی میں آپ کے پروٹیسٹ کو آپ کے پروسیشن کو اس کو میں کبھی چونکہ میں خود ایک پولیٹیکل ورکر ہوں خود کارکن ہوں ہم نے خود پروٹیسٹ نکالے ہم نے خود پروسیشن نکالے لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب وہاں موجود نہیں ہے سر علامتی طور پہ بھی تو بنا جاتا ہی ہے نا پارلیمنٹ کے سامنے جب احتجاج کیا جاتا ہے آپ بھی کرتے رہے ہیں نثار صاحب بھی چودھری صاحب بھی کرتے رہے ہیں ضرورت نہیں کہ ہر وقت جو ہے پارلیمنٹ کچھ بھری ہو وہاں پر ممبران سے علامتی طور پہ بھی تو کیا جاتا ہے نا وزیر اعلیٰ ہاؤس گئے تھے ہم وزیر اعلیٰ آفس گئے تھے آفس کے سامنے احتجاج کیا جاتا ہے ڈاکٹر رمیش کمار صاحب میں افتخار صاحب آپ کے پاس آتا ہوں سر میں مراد علی شاہ صاحب سے ملنے نہیں جا رہے تھے اچھا میں آتا ہوں سر میں آپ دونوں حضرات کے پاس تھوڑی دیر میں دوبارہ واپس آتا ہوں باقی مہمان بھی موجود ہیں ان کی رائے بھی لے لیجیے انہوں نے دینی تھی چودھری صاحب کہتے ہیں جناب یہ سندھ گورنمنٹ کی تانا شاہی ہے غلط کیا انہوں نے غلط کیا سر یہ ریڈ زون کی طرف گئے کیوں تھے پہلی چیز تو یہ میں یہاں پہ پیپلز پارٹی کو بھی قصوروار کہوں گا اور پی ایس پی کو بھی قصوروار کہوں گا میرے تو پیپلز پارٹی والے بھی دوست ہیں اور پی ایس پی والے زیادہ ہی گہرے دوست ہیں کیونکہ میرے ساتھ مصطفیٰ کمال صغیری اور سب لوگوں نے کام کیا ہے بات سمپل میں یہ ہے کہ ایک پروٹیسٹ انہوں نے کیا ایک پریس کلب کے باہر بھی 15 دن انہی ایشوز کے اوپر بیٹھے رہے حکومت کو کام ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ایک تو یہ کہ کراچی کے مالک بہت بن گئے جو بھی بندہ آتا ہے وہ شارع فیصل کو ٹھیک ایک تو وہ تھیوری غلط ہے حقیقت میں ایسے نہیں ہے جماعت اسلامی 2.5% ووٹ لیے
وہ بھی ملین مارچ کرتی ہے, وہ بھی شارع فیصل کو سلیکٹ کرتی ہے. پہلی بات تو اس چیز کے بالکل میں خلاف ہوں کہ شارع فیصل کسی کو بھی سلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. پوری نیشنل انٹرنیشنل موومنٹ جتنی بھی ہوتی ہے کراچی کی, اور کوئی بھی روڈ سلیکٹ کر لیں آپ, پاس صدر کا سلیکٹ کر لیں, بندر روڈ آپ سلیکٹ کر لیں, مگر شارع فیصل کو سلیکٹ کرنا یہ بہت غلط ہے. اور اس روڈ کو اس وجہ سے سلیکٹ کیا جاتا ہے کہ پیچھے جتنی بھی گاڑیاں آئے یہ آئے وہ اس کو, اور یہ صرف پی ایس پی نہیں, یہ جماعت اسلامی پیپلز پارٹی بھی ایسے کرتی ہے. وہ بھی اسی طریقے سے, جیسے فیصل واڈا نے ایک مرتبہ پورے روڈ کو بلاک کر کے اور انہوں نے کہا کہ اتنے لوگ آگے, مگر سارے ہم لوگ تھے جو ایئرپورٹ جا رہے تھے, سارے ٹریفک کے اندر پھنسے ہوئے تھے. یہی چیز ہوتی ہے کہ جو شارع فیصل کو اسی وجہ سے ہی یہ سلیکٹ کرتے ہیں کہ, مگر پی ایس پی نے ایک پرامن 10-15 دن کا ان کا احتجاج رہا. گورنمنٹ کا کام تھا کہ اس کو گورنمنٹ سے یہ کیا مانگ رہے تھے کہ بھئی پانی کا جو بھی ایشو ہو, مگر آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ پھر بھی لوگ یا کراچی کے ایم کیو ایم کو ووٹ دیتے ہیں یا پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں یا پی ایم ایل این کو ووٹ دیتے ہیں. ان ساری پارٹیز کا آج بھی لوکل باڈیز جو الیکٹ ہو کے آئی ہے, اب جب وہ الیکٹ ہو کے آئی تو آپ الیکٹڈ جو کاؤنسلر ہیں, الیکٹڈ میئر ہیں, اس کو آپ پاور نہیں دیتے ہیں. یا تو آپ وہاں پہ پانی کا مسئلہ حل کریں یا آپ اپنی ذمہ داری میئر کے اوپر دے دیں. ان کی جو ڈیمانڈیں تھی, ڈیمانڈ غلط نہیں ہے, ڈیمانڈیں غلط نہیں ہے. دیکھیں ان کا پروٹیسٹ کیسا ہے. اور دوسری سوال میرا سر یہ ہے, دیکھیں آج نام بدل گئے پارٹیوں کے, شکلیں تو وہی ہیں نا جو پہلے اس پارٹی کا حصہ تھی جو کراچی میں راج اس کے اوپر پتہ ہے کیا کہوں گا. تو پھر آج پی ایس 114 کی الیکشن اناؤنس ہو رہی ہے, پیپلز پارٹی سعید غنی کو لے کے آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں جماعت اسلامی جو کہتی ہے کہ کراچی کی عوام میرے ساتھ ہے, اس کو بھی اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا ہونا چاہیے. ایم کیو ایم پاکستان اس کا اس وقت کیا اسٹیٹس ہے, اس کو بھی کھڑا ہونا چاہیے. پی ایس پی کو بھی لے کے آنا چاہیے کہ پتہ تو چلے, ہر بندہ ملین مارچ کی بات کرتا ہے, ہر بندہ کراچی کی بات کرتا ہے, پتہ چلے کہ الیکشن میں ہار جیت ہوگی کہ کتنا عوام جو ہے وہ کس کے ساتھ سپورٹ کرا. ایک آپ کا ذہن کلیئر کرنے کے لیے, ہمارا ذہن کلیئر کرنے کے لیے پتہ ہونا چاہیے کہ کراچی کی عوام آج بھی کس طرف کھڑی ہے, کیونکہ کراچی کی عوام کو یہ سبق سیکھنا پڑے گا کہ کراچی آج جو بھی سفر کر رہا ہے وہ صرف اور صرف پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی وجہ سے سفر کر رہا ہے. جنرل صاحب اگر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کیونکہ ایک تنقید اب یہ کی جا رہی ہے, جیسا کہ یہ رمیش کمار صاحب نے کہا, باقی شرکاء بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھلے جیسا بھی احتجاج تھا اتنا وائلنس نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ بھی ایک دلیل دی جا رہی ہے کہ ریڈ لائن ہے جناب, ریڈ زون ہے, وہاں پہ جانے کی آپ کو ضرورت کیا ہے, یہ بھی ایک اس کا پہلو ہے. جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, میں بریک کے بعد آؤں گا تو چاہوں گا پوری سچویشن جو اوورآل سچویشن ہے اس پہ وہ اپنا انالیسس بھی دیں, کیا ہو سکتا ہے, کیا ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہوا. بریک کے بعد اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA. ہم عوام ہیں یا رعایا,
ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں۔ تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے، لیکن ثبوت کی روشنی۔ ہم ہر بات کریں گے، لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس باپ کی کسی بات پہ جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کیا کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے؟ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہی سٹوری ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ بھی چیز اسٹیبلش کر دوں کہ آج جس طرح سے پاکستانی وکیل نے ICJ میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر پاکستانی کیس کو ڈیفینڈ کیا ہے، لڑا ہے، اس پر داد تحسین کے وہ مستحق بھی ہیں اور اس پر ہم بات بھی کریں گے کس طرح سے انہوں نے بھارتی دلائل جو بالکل بے بنیاد تھے ان کو رد کیا ہے اور کافی مضبوط دلائل دیے ہیں۔ میں اس پر ضرور آؤں گا، لیکن جنرل صاحب سر مصطفیٰ کمال یا یوں کہہ لیں کہ پاک سرزمین پارٹی جس پر یہ بھی الزام ہے کہ جو بھی اس پارٹی میں آتا ہے صاف ہو جاتا ہے، شفاف ہو جاتا ہے، ڈرائی کلین ہو جاتا ہے، اور اب وہ بات کر رہے ہیں کراچی کے حقوق کی، تو سب سے بڑا تنقید یہ کی گئی جب یہ ملین مارچ چل رہا تھا کہ جناب جب آپ اقتدار میں تھے تب بھی بہت کچھ ہو سکتا تھا، تب کوئی کچھ نہیں کیا، اب بڑی بیسک سی ضرورت مانگی جا رہی ہے، پانی تک نہیں ہے کراچی میں۔ سر
دیکھیے ایک تو مجھے کہتے ہوئے بڑا عجیب سا لگ رہا ہے کہ جو ہمارے ملک کی دوسری صحیح سیاسی قوت تھی پیس پارٹی، اس کے دور میں سب کچھ ہوا، اور آج پیس پارٹی کی طرف سے جب کوئی توجیہات پیش کی جاتی ہیں تو مجھے افسوس ہوتا ہے اس بات پہ۔ یہ کہا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ موجود نہیں تھے، تو کیا سندھ کی حکومت نہیں تھی وہاں پہ؟ حکومت فلیٹ ہو گئی تھی جب مراد علی شاہ صاحب اگر چائنا گئے ہوئے ہیں؟ یہ لاجک بھی ٹھیک نہیں ہے۔ جب یہ لاجک دی جاتی ہے کہ ہم نے اگر یہ کیا تھوڑا بہت معمولی سا لاٹھی چارج تھا اور یہ تو عام طور کا حصہ ہے، تو یہ مجھے لاجک مجھے عجیب سی لگتی ہے یہ۔ اور اس کے جواب میں کہا جاتا ہے کہ 12 مئی کو واقع ہوا تھا، کیا وہ ٹھیک تھا؟ وہ غلط تھا تو یہ کیا صحیح ہو جائے گا؟ اچھا ایک بڑا عجیب سا سوال ہے جو میں سب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ 2.5-3 کروڑ کی جو کراچی کی آبادی ہے، جو پانی کا رونا رو رہے ہیں، ان سب کو پانی تو مل رہا ہے، سب زندہ تو ہیں، پانی بھی پی رہے ہیں، اپنے باقی جو ضروریات ہیں وہ بھی پوری کر رہے ہیں، تو یہ پانی آ کہاں سے رہا ہے؟ سٹوری سمپل یہ ہے، جو کراچی کے لیے پانی آنا چاہیے اتنا پانی موجود ہے، یہ میں یہاں بیٹھ کے بتا رہا ہوں۔ وہ پانی کراچی کے شہریوں تک نہیں پہنچ رہا، یہ بھی حقیقت ہے۔ وہ پانی بیچ میں کہاں سے غائب ہو رہا ہے اور وہ بک رہا ہے، لوگ پیسے دے کر دوبارہ پیسے کو خرید رہے ہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ حکومت اگر اس چیز کو نہیں جانتی تو اس حکومت کو حکومت کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب رہا آپ کا سوال کہ جب یہی لوگ جو بات کر رہے ہیں، اچھا ایشو یہ ہے کہ MQM جس کا مصطفیٰ کمال صاحب حصہ تھے اور بہت سے دوسرے دوست جس وقت PSP میں شامل ہے وہ بھی MQM کے ساتھ شامل رہے ہیں، اور پیس پارٹی بھی یہی موجود ہے۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے تو انہی دونوں کو ہم نے حکومت میں دیکھا ہے سندھ کی حد تک۔ اگر یہ کراچی کے مسائل حل کرنے کے بجائے ان کو بگاڑ لیا یہاں تک، تو یہ سب قصوروار ہیں، ان سب کو اپنا اپنا حصہ تو اس میں ڈالنا چاہیے اس میں۔ ٹھیک ہے۔ اگر آج مصطفیٰ کمال صاحب یہ بات کر رہے ہیں، اور واقعی وہ بات بھی کرتے ہیں کہ جب ان کا دور تھا، جب وہ کراچی کے میئر تھے، انہوں نے کراچی کے بارے میں بہت سارا کام بھی کیا، یقیناً کیا انہوں نے کام یہ، لیکن سر بینگ اپوزیشن ناؤ آپ ان کا احتجاج کو صحیح مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ کیونکہ اب تو ان کے پاس اقتدار نہیں ہے، وہ کچھ ٹھیک تو نہیں کر سکتے، اگر کچھ بگڑ بھی گیا ان کے دور میں تو اب تو وہ احتجاج ہی کر سکتے ہیں نا کمال صاحب۔ لیکن ڈیمانڈز تو ان کی غلط نہیں ہیں۔ اب پانی جیسے جو بیسک نیسیسٹی ہے، اگر کوئی اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے تو کیسے غلط ہو سکتا ہے یہ؟ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ کسی ستم ظریف نے تو کل یہاں تک کہا تھا کہ شکر کیجئے کہ ہوا حکومت کنٹرول میں نہیں ہے، ورنہ آج ہوا بھی ناپید ہو جاتی وہاں سے۔ ٹھیک ہے علی حیدر، میں جنرل صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں۔ یہ ایک ہائی کورٹ نے ایک ایکشن لیا تھا کہ ہائیڈرینٹ یہاں پہ اتنے، اور جو رینجرز نے بھی ذکر کیا تھا کہ ہائیڈرینٹ، یہ ہمارے گھروں میں بھی پانی بالکل نہیں آتا تھا، ڈیفینس میں ہمارے گھروں میں بھی نہیں آتا تھا، ہم روزانہ ٹینکر مافیا منگاتے تھے، مگر وہ ہائیڈرینٹس کے اوپر تھوڑا بہت جو کنٹرول ہوا ہے، ابھی ڈیفینس میں پانی آنا تھوڑا بہت شروع ہوا ہے، ہمیں کافی۔ کل شیلا رضا بھی ایک پروگرام پہ کہہ رہی تھی، ہاں میرے پاس ٹینکر آتا ہے، بھائی ٹینکر ادھر ہی کراچی سے وہ ٹینکر بھرا جاتا ہے، جب پانی وہاں پہ موجود ہے، لوگوں کو پینے کا مل رہا ہے، تو وہ پیسوں کے اوپر پانی بک رہا ہے، مگر جو لائنوں میں آنا چاہیے وہ کیوں نہیں آ رہا ہے؟ یہ تو بڑا صحیح تو سوال ہے، اور جنرل صاحب نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا ہے بالکل یہ صابر بلوچ صاحب کہ جتنا پانی کراچی کو چاہیے اتنا تو مل رہا ہے، لیکن صابر بلوچ کا گھر ڈیفینس میں، ان سے پوچھیں ان کے پاس آ رہا ہے پانی؟ سر آپ ٹینکر استعمال کرتے ہیں کہ پانی آ رہا ہے بلوچ صاحب آپ کے پاس؟ جی دیکھیں علی بھائی، بات یہ ہے کہ پانی کا مسئلہ ڈیفینیٹلی کراچی میں ہے، یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کتنے سالوں سے یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے بھی پہلے، اس کے بھی جو پہلے گورنمنٹ تھی اس سے بھی پہلے، یہاں پر ایک بہت بڑا مافیا ہے، ایک بہت بڑا ایک آرگنائزیشن ہے کہ جو ان تمام چیزوں کے ذمہ دار ہے۔ سر گورنمنٹ سے بڑا ہے کیا یہ مافیا؟ عوامی پبلک پارٹی ہے، پیپلز پارٹی نے بڑی کوشش کی، پچھلے دور میں بھی پیپلز پارٹی نے بہت کوشش کی، مافیا کا سردار، اور ابھی بھی پیپلز پارٹی لگی ہوئی ہے، جس طرح کہ ابھی کہا گیا ہے کہ جی کہ ان کو پانی ملتی ہے، یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑا مافیا کا سردار کون ہے جو 9 سال میں آپ سے کنٹرول نہیں ہوا؟ پیپلز پارٹی کر رہی ہے اس کو۔ اس میں دیکھیں میری عرض سنیں، اب بات یہ کہ ایک بات جو کہا گیا کہ جی کہ معاملہ جو ہے نا وہ لوکل گورنمنٹ کا ہے اور میئر صاحب کا ہے، تو میئر صاحب کی بات میری سمجھ میں نہیں آتی۔ دیکھو اختیارات کس سے مانگ رہے ہیں؟ وہ اختیارات تو ایسی چیز نہیں ہے کہ جی آپ کسی سے مانگتے ہیں، اختیارات تو اسپیسیفائیڈ ہیں، وہ تو ہر ایک کے کانسٹیٹیوشنل اور لیگل رائٹس ہیں، اختیارات ہیں کہ وہ ان کو استعمال کرو۔ آپ کو کس نے یعنی کہا کہ جی کہ آپ اپنے اختیار استعمال نہ کریں؟ ہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ پورا پولیس آپ کے انڈر میں ہو، پورے ایجوکیشن آپ کے انڈر میں ہو،
पूरा हेल्थ डिपार्टमेंट आपके अंडर में हो, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन आपके अंडर में हो, जिस तरह मुशर्रफ साहब के ज़माने में हुआ था, उस तरह अब नहीं होगा। लेकिन जहाँ तक आपके अपने मेयर के जो इख्तियारात हैं, जो आईनी और कानूनी, वो तो आप अपने इस्तेमाल करें, आपको किसी ने नहीं रोका है। इफ्तिखार साहब, जिस तरह बलोच साहब फरमा रहे हैं कि मेयर के पास इतने इख्तियारात हैं, कराची को ठीक किया जा सकता है, आप एग्री करते हैं सर? क्या मेयर पावरफुल हैं कराची में? नहीं, मैं ये जानना चाहता हूँ कि अलावा मुलाजमीन को तनख्वाहें देने के कौन से इख्तियारात हैं, जरा उसकी भी वजाहत कर दें तो मेरी समझ में आ जाएगा। क्या वाटर बोर्ड उन्हीं के पास है? क्या बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी उन्हीं के पास है? ना कि वो कौन से इख्तियारात इस्तेमाल करना चाहते हैं? सर ऐसे नहीं होता, जो कॉन्स्टिट्यूशन में इख्तियारात वकालत करने के लिए नहीं बैठा हूँ। नहीं सर, आपके लीडर कभी मेयर थे ना, तो कम से कम इतना तो आपको एक स्केच होगा कि कितने इख्तियारात मेयर के पास होने चाहिए जिससे कराची ठीक हो सके। कोई एक प्लान तो देना सर। मेरे भाई नहीं ना, मैं ये कह रहा हूं कि ये तो आइन में डिफाइन है, ये इख्तियारात उनको मेयर ऑफिस के लिए हम लोग इख्तियारात मांग रहे हैं। जो हमारी 16 डिमांड्स हैं उनमें से 8 डिमांड्स वो हैं जो मेयर के ऑफिस के लिए इख्तियारात मांग रहे हैं। मेयर नीचे इख्तियारात जाएंगे तो आपको नहीं लगता कि मुद्दई सुस्त है, गवाह चुस्त है? इफ्तिखार रंधावा साहब, एमक्यूएम इतनी डिमांड नहीं कर रही इन इख्तियारात की जितने आप कर रहे हैं। देखें, अभी ये बात हो रही थी कि जो है ना इलेक्शन आ रहा है, सारे को लोग सियासत कर रहे हैं। भाई ऐसा नहीं है। मैं कह रहा हूँ वोट ये पार्टियां ले लें, इलेक्शन ये लड़ें। मेरे यहाँ शहर के लोगों को पानी चाहिए, सफाई का निजाम चाहिए, मुझे वक्फा लेना है, मुझे ब्रेक पे जाना है। उनके लिए सेहत जाते जाते इतना कह दूंगा, थोड़ा ये सुनने में अजीब लगता है कि जब गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा या खुद गवर्नमेंट ये कहे कि एक जगह एक माफिया है और वो बहुत बड़ा है। कोई भी माफिया, किसी किस्म का माफिया हो, वो स्टेट से बड़ा, गवर्नमेंट और गवर्नमेंट अपैरेटस से बड़ा हो ही नहीं सकता। गवर्नमेंट सबसे ज्यादा पावरफुल होती है। तो ये कहना मैं बिल्कुल इससे एग्री नहीं करता कि माफिया है और बहुत बड़ा माफिया। वक्फे के बाद आएंगे, 2 अहम टॉपिक्स पे बात करेंगे। भारत खुद अपने जाल में फंसता हुआ नजर आता है। आईसीजे में जो केस लेकर गया है कुलभूषण यादव का, वहां पर भारत को काफी बड़ी पसपाई हुई है। क्या पसपाई हुई है इसका जिक्र करेंगे वक्फे के बाद। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से
जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। जनाब दाद तहसीन पेश की जा रही है पाकिस्तानी वकील खबर कुरैशी साहब को। उन्होंने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जिस तरह से पाकिस्तान का केस लड़ा है, भारत का काम था कुलभूषण यादव को बेगुनाह साबित करना। पाकिस्तान का काम नहीं था कि पाकिस्तान वहां जाके साबित करे कि दहशतगर्द है कुलभूषण यादव, क्योंकि वो तो है, लेकिन चूंकि भारत ये केस लेकर गया। जनरल साहब मैं सर आपसे आप पहले कह रहे थे, मैं आप 2 मिनट मुझे दीजिएगा सर, मैं आपके पास आता हूँ। जनरल साहब ये केस जो अब भारत लेके गया है, अभी तक आपने जो दलाइल सुने होंगे पाकिस्तानी वकील के, क्या आपको लगता है कि अब जो है वो काफी हद तक शिफ्ट हो चुका है केस पाकिस्तान के हक में, और भारत के दलाइल इंतहाई कमजोर थे, वो कुछ साबित नहीं कर पाया? सर देखिए, भारत का इनिशियली तो केस ही नहीं था ये। अच्छा, भारत ने इसे सियासी फायदा उठाना था, और मेरी जाती राय हो सकता है मैं गलत हूँ, मैं कानूनदान तो नहीं हूँ, लेकिन केस को जरूर फॉलो कर रहा हूँ क्योंकि ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट का मामला है जी। 2-3 चीजें मैं अर्ज कर देता हूँ। नंबर 1 तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इस वक्त एक भारतीय जज बैठे हुए हैं। ओके, मेरा ख्याल है पाकिस्तान को डिमांड करना चाहिए था कि पाकिस्तान का भी एक एडहॉक जज वहां पे बैठा हो, ताकि बैलेंस आउट हो, कोई ऐसा फैसला ना हो जाए जो पाकिस्तान के खिलाफ हो जाए। राइट। दूसरा, ये खबर कुरैशी साहब का मैंने पहली दफा नाम सुना। पाकिस्तान के बहुत बड़े नामी ग्रामी वकील हैं जो इंटरनेशनल कोर्ट में पहले केसेस करते रहे हैं। एक हिस्ट्री ये है कि पाकिस्तान ने अभी तक इंटरनेशनल कोर्ट्स में या इंटरनेशनल फोरम पे अपने मुकदमात जीते नहीं हैं। ये भी एक परसेप्शन है ये। कोई एक आध मिसाल और एक चीज मैं समझाऊं सारे मुख्तलिफ कवानीन जो समझ के कि ये केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जुरिसडिक्शन में नहीं आता, और पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस को चाहिए था कि सिर्फ एक सादा सा जवाब दे देता और जवाब दे के बैठ जाता, क्योंकि सारा ओनस भारत पर है। अच्छा, नहीं कि पाकिस्तान को अपीयर ही नहीं होना चाहिए था सर? ये अखज़ कर पा रहा हूं मैं आपकी बात से। सॉरी, पाकिस्तान को सर अपीयर ही नहीं होना चाहिए था। मैं आपकी बात जो समझ मेरे ज़हन में, अगर पाकिस्तान को देखिए जी, मैं ये कह रहा हूं कि जो मेरी दानिश में जो केस में समझ आया वो ये है कि चूंकि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का इसमें जुरिसडिक्शन नहीं है, इसलिए पाकिस्तान ने उसमें पेश होकर अपने आप को एक फरीक बना लिया है इसमें। ओके, हमें जो मेरे वकीला से बात हुई है, उन्होंने कहा ये गलती है कि हमने अपने आप को वकील बना लिया है। ठीक है सर। किसी हद तक हमने अपने आप को इसका एक फरीक बनाने के बाद इस केस को मान लिया है। जनरल साहब मुझे आप 1 मिनट दीजिएगा, मैं ये बात यहाँ पे हुकूमत के नुमाइंदे बैठे उनसे पूछ लूँ। सर ये एक व्यू है जनरल साहब का, हमें इसमें पार्टी होने नहीं चाहिए था, एक जवाब देते कि जी आपका तो काम ही नहीं है, इसमें अमल दखल ही नहीं है, चुप करके बैठ जाते। जनरल साहब मेरे बड़े भाइयों की तरह, मगर मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि सियासत बिल्कुल कानूनदान जो है ना वो उनकी नज़र हर जगह पे होती है। एक हमें इंटरनेशनली एक नोटिस आता है, अगर आपको आज अदालत, तो यहाँ की भी अदालत से अगर नोटिस आता है तो आपको वहाँ पे पेश होना पड़ता है। ठीक, हमें जवाब नहीं दे सकता। ठीक, ऐसे नहीं, हमें पेश होना था। दूसरी चीज, नंबर पे पहली का जवाब। दूसरा, जो नए एनर्जेटिक बंदे होते हैं ना, जो पुराने जो पीछे से आ रहे हैं कि भाई बड़े नाम है, वो टैलेंट जो है ना पाकिस्तान में बहुत बड़ा हुआ है। और आज जिस तरीके से खबर कुरैशी जिस तरीके से वहाँ पे हैंडल किया है, और जिस तरीके से मैं समझता हूँ बहुत अच्छे, क्योंकि मैं खुद सुप्रीम कोर्ट में पेश होता रहता हूँ, हाई कोर्ट में पेश होता रहता हूँ,
अच्छे तरीके से उसने दलाइल दिए। अब आ जाए इस चीज़ के ऊपर कि क्यों भारत फंस गया। 1974 के अंदर भारत ने खुद कानून साजी की थी कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कभी भी कोई डिस्प्यूट होगा तो वो आलमी अदालत में नहीं लेके आएंगे। जब 1999 में हमारे वो जो एक इंसिडेंट हुआ था तैयारी वाला, हमने जब अप्रोच की तो उन्होंने ये बताया कि 1974 के अंदर हमने कानून साजी कर दी है, लिहाजा आप जो है वो ये आलमी अदालत नहीं सुन सकती। आज अगर आलमी अदालत कहती है कि हमारी ये जुरिडिक्शन है, जो 1974 का जो ये कानून उन्होंने बताया था कि हमने बनाया है, जो रिकॉर्ड वहां पे मौजूद है, तो हमारे पास ये बात आती है कि भाई 1999 वाला जो केस है वो भी हमारा ओपन करें, और जो कश्मीर का जो हम बार बार कहते हैं कि भाई आप वो भी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके आए, फिर वो भी आप ओपन करें। या तो आपकी जुरिडिक्शन खुद भारत पहले कह चुका है कि नहीं है, हम फिर भी आपको ये कह रहे हैं कि आपकी नहीं है और हमें अपना काम करने दें। तो नंबर वन ऑप्शन। नंबर सेकंड ऑप्शन, अगर आप कहते हैं प्लस पॉइंट्स, अगर आप कहते हैं कि भाई नहीं ये जो वो है हमारी जुरिडिक्शन है, हम चैलेंज हम उसको नहीं करते हैं, तो भारत इसको भी बताए कि भाई कैसे लिए, ठीक है, इसको भी बताए, उसको भारत को ये साबित करना पड़ेगा कि कलभूषण एक इनोसेंट है। और दूसरा, कश्मीर का जो इतना 70 सालों से जो इशू रहता है वो भी यहाँ पे आ जाएगा। और 1999 वाला भी ये कुछ फवायद है जो गिनवाए हैं अभी। मुझे इजाजत दें एक बात करने की। ये फवायद में गिनवाए हैं अभी डॉक्टर साहब ने। जी सर आप बड़े हैं मगर मेरे पास ज़हन में जो था वो उन्हें बताइए। जी नहीं, बिल्कुल डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात से काफ़ी हद तक एग्री करता हूं। मैं इसलिए कह रहा हूं, अगर आज हम पेश हुए हैं तो डॉक्टर साहब ने जो बड़े अच्छे पॉइंट्स उठाए हैं इनको हमें आज शामिल कर देना चाहिए था, ताकि ऑन रिकॉर्ड तो आ जाती बात। ये सर ये पॉलिटिकल पॉइंट्स है ना, इसको आप उस केस का हिस्सा तो नहीं बना सकते। ये तो पॉलिटिकल पॉइंट्स डॉक्टर साहब कह रहे हैं। देखिए नहीं, मैं ये बात नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ बात जो कर रहा हूं, देखिए नो, मैं जो बात कर रहा हूं वो ये है कि जब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने, जिस तरह भी डॉक्टर साहब कह रहे थे, बिल्कुल सही कह रहे थे, एक केस को उठा लिया है, तो हम जब जवाब दे रहे हैं तो हम भारत का जो सारा चेहरा था बेनकाब आज कर सकते थे कि देखिए ये केस इसलिए भी नहीं है, आप सुन सकते हैं जो जवाब थी हमारी, और अगर आप ये केस सुनना चाहते हैं तो साथ साथ ये केस भी सुनिए, क्योंकि ये मसाइल इससे बड़े हैं। ये सर मसला ये है ना कि ये मसाइल अब भारत को इसका यकीन तो हो गया। सर बलोच साहब, भारत तक ये पैगाम तो पहुंच गया कि आपने एक मामले के अंदर जुरिस्डिक्शन को कबूल कर लिया। अब जैसे डॉक्टर साहब ये पॉइंट दे रहे हैं, बड़ा अच्छा पॉइंट है, तो कश्मीर समेत दीगर मामलात में भी फिर आपको आलमी अदालत की जुरिस्डिक्शन उसकी कबूल करनी पड़ेगी। मैं जनरल साहब एक चीज आपको बताऊं, जो खिलाड़ी होता है ना, खिलाड़ी होता है, जब आदमी कोई गैम्बलिंग करता है तो कभी कभार ऐसी गैम्बलिंग सेटल वाली करता है कि गेम उस तरह बैठता है तो भी हमारी जीत होती है, गेम इस तरह बैठता है तो भी हमारी जीत होती है। मैं इसके ऊपर आर्टिकल लिख रहा था आज, मैंने आज सोचा कि आर्टिकल लिखूं तो मेरे चीज में। साबिर साहब प्लीज सर, प्लीज साबिर साहब। खिलाड़ी जी जनाब, जी साबिर साहब प्लीज उनको कहें ऐसे डोंट इंटरप्ट इन बिटवीन। चलिए अब नहीं होगा, अब नहीं होगा। अच्छा जी, बात देखो, बात बेसिकली ये पॉइंट नहीं है। इस चीज को आप ना देखें कि जी कि ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जुरिस्डिक्शन है या नहीं है, या 74 में क्या मुआहदे हुए थे, क्या मुआहदे नहीं हुए, दैट्स नॉट द पॉइंट। इसको आप थोड़ा सा बैकग्राउंड में ये देखें कि देखो ये तमाम चीजें डिपेंड करती हैं, ये तमाम चीजें वो हमारी फॉरेन पॉलिसी पे। अनफॉर्चुनेटली हमारी फॉरेन पॉलिसी का हालत तो यह है कि 4 साल से ऊपर हो गए इस हुकूमत को। इस हुकूमत की अभी तक किसी किस्म की कोई फॉरेन मिनिस्टर ही नहीं है, आपका एक फुल टाइम फॉरेन मिनिस्टर नहीं है कि जो आपके केस को दुनिया के तमाम बड़े टॉपिक पे जा रहे हैं साबिर बलोच साहब, पेश करे। फॉरेन पॉलिसी ये है कि प्राइम मिनिस्टर चारों चीफ मिनिस्टर के साथ चाइना में लीड कर रहा है, या दूसरे हमारे नेबरिंग कंट्रीज हैं उनकी क्या इन्वॉल्वमेंट है। यू नीड, आपको एक इफेक्टिव। सर आपको नहीं लगता चाइना आज भारत को छोड़ के सबको ओबोर के अंदर शामिल करने पर चाइना जो है वो रजामंद हुआ है, तो ये फॉरेन पॉलिसी की जीत नहीं कहेंगे इसको आप बलोच साहब? नहीं, ये क्या फॉरेन पॉलिसी की याद देखो, चाइना तो जो कुछ भी कर रहा है, चाइना तो इतना अच्छा दोस्त है कि वो दे आर डूइंग ऑन देयर ओन। अच्छा, और चाइना के साथ जो दोस्ती है उसको जो स्ट्रेंथन किया है वो पीपल्स पार्टी ने किया है, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के जमाने से, बेनजीर साहबा के जमाने से, और इससे पहले
زرداری صاحب 11 دفعہ 12 دفعہ 22 صدر کے انہوں نے چائنا کا دورہ کیا ہے, تعلقات کو بڑھائے ہیں. آج تعلقات چائنا کے ساتھ ہیں, وہ پیپلز پارٹی کی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ناظرین, چودھری نثار صاحب کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر کچھ ایلیمنٹس ایسے موجود ہیں یا سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے پاک فوج کی ڈگنیٹی, انٹیگریٹی, اس کی عزت, اس کے وقار کو ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے, غلط الفاظ, غلط جملوں کا استعمال کیا جا رہا ہے, اس پر FIA ایکشن لے. جناب یہاں پر بھی دو آرا آ جاتی ہیں پبلک کی کہ کیا یہ واقعی ملائن کیا جا رہا ہے ہمارے اس انسٹیٹیوشن کو, یا پھر ناظرین ایک پازیٹیو کرٹیسزم ہے جو عوام کے جذبات کی عکاسی کرتا تھا, اس پر قدغن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بریک کے بعد بات کریں گے. پر بھروسہ ہو تو ایسا. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلاف. کلبھوشن پر فیصلہ محفوظ. جیت ایسی جو مدتوں یاد رہے. لیجنڈز کا الوداع. یہی نہیں, 9 بجے کے بلیٹن میں خبریں اور بھی ہیں. جلد بازی 4 جانیں لے گئی. سب کا شو ختم. گلوکار بھی سیاسی ہو گئے. مزید 4 حملوں کا خدشہ. اسکوائر ون پیش کرتا ہے MM عالم روڈ لاہور پر اپنا مین روڈ فیسنگ جیولری شو روم خریدنے کا انمول موقع 2.5 سال کی آسان اقساط پر. بکنگ کے لیے ابھی کال کریں 042-111-926-336. ایکسکلوسیولی مارکیٹڈ بائی زمین.com. کرکرے پاکستان نمبر 1 کارن سنیک اب ہے اویلیبل 10 روپے اور 20 روپے کے نئے پیکس میں. یار سن یار, ایوریسٹ کے اتنے پاس پہنچ گئے, ہمارے لیے یہی بہت بڑی بات ہے. اس دوپہر میں نے اپنے دوست کو آخری بار دیکھا, کیونکہ دوسری طرف سے جو نکلا وہ تو کوئی اور ہی تھا. ڈیو نہ کیا تو پھر کیا جیا. سستے تار کا انتخاب جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. 99.99% پیور کاپر سے بنے اصلی پاکستان کیبلز کی پہچان. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول نے کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ.
देखिए प्रोग्राम इख्तलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन। जी ब्रेक के बाद हाजिर हैं जनरल साहब। तो निसार साहब कहते हैं कि जनाब जिन जिन लोगों ने मिलाइन किया है इंस्टीट्यूशन को, पाक आर्मी को, सोशल मीडिया पे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। सर आप भी सोशल मीडिया पे काफी एक्टिव हैं, क्या मिलाइन किया सर? एक आपको नहीं लगता एक क्रिटिसिज्म था आवाम के अंदर, जो भी जज्बात थे पॉजिटिव या नेगेटिव, उनके पास एक जरिया था सोशल मीडिया, उन्होंने वहां पर उसका इजहार कर दिया। जनरल साहब देखिए, मैं फिर आपसे बात करूंगा, फौजी के मुंह से ये बात शायद इतनी सजे नहीं। अच्छा देखिए, इज़हार या ख्याल को या जज्बात को अगर कैद किया जा सकता तो शायद दुनिया आज कहीं ना कहीं और पहुंची होती। ठीक है, आज के दौर में खास तौर पर मुमकिन नहीं है। यही अवाम थी, यही लोग थे, ये सोशल मीडिया था जिसने फौज को जो इज्जत दी और फौज के साथ खड़े हुए, और फौज शायद अब भी खड़े हैं, ये अभी भी खड़े। अगर ये बातचीत जो सोशल मीडिया पे चल रही है, या मैं कर रहा हूं या कोई कर रहे हैं, ये फौज से हमारी मोहब्बत में कमी नहीं आई है। पाकिस्तान से हमारी मोहब्बत में कमी आ नहीं सकती। सर जिससे है कि कुछ एक फैसला हुआ है जनरल साहब, मैं ये आपसे वर्ज कर रहा हूं, एक फैसला हुआ है। अब फैसले के पॉजिटिव्स भी हैं और फैसले के नेगेटिव्स भी हैं। ठीक है, अगर हम फैसले के नेगेटिव्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ये हम कोई जुर्म नहीं कर रहे, या जो भी ये बात कर रहा है कोई जुर्म नहीं कर रहा। कई दफ़ा ऐसे होता है कि फैसला करते वक्त जो फैसला करने वाली क़ुव्वतें हैं उनके जहन में वो पर्सपेक्टिव डिफरेंट होता है जो अवाम से है, और अगर अवाम अपनी राय दे तो फैसला सही किया जा सकता है। आखिरकार पाकिस्तान के लोगों ने पाकिस्तान के बारे में फैसला किया है। इसमें सबसे बड़े स्टेक होल्डर हुकूमत या जनरल कमर जावेद बाजवा नहीं है। मैं सर इसी नुक्ते को, 22 करोड़ अवाम है, आप हैं, मैं हूं, सब सारे। सर टाइम को बहुत कम मेरे पास, आपके बड़े अहम नुकात आपने उठाए हैं सर। सर जिससे मोहब्बत हो उसी से शिकायत होती है, और शिकायत अगर किसी ने की भी है तो आवाम का हक है, वो कर सकती है। तो आपको लगता है साहब को इतनी एक्सट्रीम तक जाना चाहिए? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि मैं समझता हूँ ये जो कुछ हुआ है मुल्क के लिए बेहतर हुआ है, और इसको किसी की हार या जीत नहीं समझना चाहिए। हो क्या रहा है कि सोशल मीडिया के ऊपर, मोबाइल के ऊपर जो खेलने वाले जो लोग हैं, जिसकी वो समझ नहीं है कि ये क्या मसला था, जो अभी तक अगर आप डिटेल में पूछोगे ना, आपके पास बहुत सारे ऐसे गेस्ट आते हैं, मुझे वो अगर बताए कि डॉन लीक्स की रिपोर्ट में क्या था, उसने पढ़ी है, नहीं पढ़ी होगी, मगर ऐसे निकल आते हैं रास्ते में कि भाई ये था, वो था, सिक्योरिटी इशू था। एक तो वो, दूसरी चीज ये कि वो पॉलिटिकल लोग जो इस इशू के ऊपर पॉलिटिक्स करते हैं, जो इस इशू के ऊपर पॉलिटिक्स करते हैं, वो भी गलत है। चले गलत देखिए, जब इन इश्यूज के ऊपर पॉलिटिक्स होती है, या जब जो आम बंदा तो उठा के फेसबुक पे बात कर रहा, वो पॉलिटिक्स कहां से कर रहा था सर? अब आप उसको पकड़ने जा रहे हैं। इंटीरियर मिनिस्टर ने इस वजह से ये बात की, इंटीरियर मिनिस्टर ने इस वजह से ये बात की कि ये एक सीरियस इशू है, ये मुल्क कोई शक आप मिलान नहीं कर सकते। इसी इशू के ऊपर मिलान करने में एक बड़ी पतली लकीर है सर, उसको क्रॉस किया जा सकता है। इसी इशू के ऊपर कमीशन बनी,
اور آج اسی ایشو کے اوپر ہم دوبارہ یہ سوشل میڈیا کو چلیں تو وہ نہیں ہونا چاہیے. وقت ختم ہو گیا. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین جاتے جاتے چونکہ ٹاپک کا حصہ تو نہیں لیکن میں پاکستانی کپتان مصباح الحق اور یونس خان کو چونکہ انہوں نے ایک شاندار کریئر جو ہے کھیلا پاکستان کے لیے ملک کے لیے, جاتے جاتے ان کو ٹریبیوٹ دیجیے اجازت اللہ نے کے بعد. Test match runs for Yunus Khan.